बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुम्मा 31 जुलाई है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल को लेकर। बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं, ना सिर्फ ईरान और अमेरिका की जंग को लेकर। आने वाले दिनों में मैं आपको बताऊंगा कि जंग बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है, अमेरिका के हमले बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं, फिर ईरान की जो रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली हैं, फिर सऊदी अरेबिया, यमन और इराक के दरमियान जो टेंशन्स हैं उनको लेकर भी बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो कि इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फिर आप देख रहे होंगे कि सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर बहुत ज़्यादा वायरल है कि स्पेन के अंदर जो हज़ारों मोरक्कन्स हैं वो दाखिल हो गए हैं। यूरोप के अंदर एक एमरजेंसी की सी सिचुएशन है। सोशल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया बिल्कुल इस खबर पर ढोल बजा रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के एंड पर मैं आपको बताऊंगा कि इस खबर को बिल्कुल एक डिफरेंट एंगल देकर पेश किया जा रहा है। और उसकी वजह आपको मालूम है कि स्पेन का जो भी स्टांस है, ना सिर्फ ईरान को लेकर बल्कि मशरिक़ वस्ता को लेकर, फ़लस्तीन के मसले को लेकर स्पेन का जो भी स्टांस है, तो स्पेन रिलेटेड इस तरह की खबरों को इस तरह का ट्विस्ट दिया जाना, ये मगरबी मीडिया, यूरोपियन मीडिया, इवन कि डोनाल्ड ट्रंप की जानब से अब से कुछ देर कबल ये कैबिनेट मीटिंग चेयर कर रहा था, तो इसकी जानब से कहा गया कि देख लिया स्पेन को, अगर मैं अमेरिका का सदर ना होता तो अमेरिका का यही हाल होता जो स्पेन का हाल हो चुका है। ये डोनाल्ड ट्रंप की जानब से क्यों कहा गया, इस खबर की हकीकत क्या है वो आपको बताने से कबल ये डोनाल्ड ट्रंप का पैगाम मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक गुज़िश्ता रात आधी रात को डोनाल्ड ट्रंप की जानब से ये ऐलान किया गया। और डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया, मैं आपको इसका तर्जमा पढ़कर सुना देता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया, अच्छा पूरा नहीं पढ़कर सुनाऊंगा क्योंकि लंबा चौड़ा पैगाम है, एक इंपॉर्टेंट लाइन है वो मैंने आपको पढ़कर सुनानी है। खैर, डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि आज बोर्ड ऑफ पीस ने गजा में हमास और दीगर तमाम मुसल्लह गिरोहों के मुकम्मल गैर मुसल्लह होने के हवाले से एक तारीखी मुआहिदा तय कर लिया है। ये दायमी अमन और सलामती की जानिब एक बहुत बड़ा और अहम कदम है। डोनाल्ड ट्रंप की जानब से ये लिखा गया कि ये मुआहिदा इस बात की बुनियाद फराहम करेगा कि गजा का इंतज़ाम आखिरकार एक नई फ़लस्तीनी हुकूमत संभालेगी जो बोर्ड ऑफ पीस के साथ मिलकर फ़लस्तीनी अवाम की खिदमत करेगी। ये डोनाल्ड ट्रंप ने लिखा और आगे ये लिख रहा है कि इसी के साथ इसराइल को वो सिक्योरिटी भी हासिल होगी जिसका वो दावा करता है, क्योंकि गजा को अब दहशतगर्द हमलों के अड्डे के तौर पर इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। ये पेशरफ्त ट्रंप के 20 नुकाती मंसूबे, ट्रंप 20 पॉइंट प्लान पर अमल दरामद की जानिब एक अहम संग मील है। इस माहदे पर मरहलावार अमल होगा जैसे जैसे, ये आपने बड़ा गौर से सुनना है, डोनाल्ड ट्रंप ये लिख रहा है कि जैसे जैसे मुसल्ला गिरोह यानी कि हमास अपने हथियार डालेगी, हमास की जमात, वैसे वैसे इसराइली फौजें गजा से बतदरीज वापस चली जाएंगी। यानी कि हमास की जमात हथियार डालेगी तो फिर इसराइल की जो फौजें हैं वो गजा की पट्टी से बाहर निकल जाएंगी। तो एक क्रक्स मैंने आपको सुना दिया डोनाल्ड ट्रंप के पैगाम का। आगे भी इसने लंबी चौड़ी अपनी तारीफें की हैं तो वो मैंने आपके साथ शेयर नहीं की। बहरहाल कि मैंने क्रक्स आपको बता दिया कि हमास की जमात हथियार डालेगी तो इसराइल जो है वो अपनी फौजें गजा की पट्टी से बाहर निकाल लेगा, लेकिन हमास की जमात का ये रद्द अमल है कि ये स्टेप बाय स्टेप होगा और हमास की जमात मुकम्मल हथियार नहीं डालेगी, ये स्टेप बाय स्टेप होगा और इसराइली फौजें जब तक गजा की पट्टी से बाहर नहीं निकलेंगी तब तक मुकम्मल जो डिसआर्मामेंट है हमास की जमात से मुकम्मल हथियार नहीं डाले जाएंगे। अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि हमास की जमात कंफर्म कर चुकी है कि हमास की जमात हथियार डालेगी, लेकिन इस शर्त पर कि इसराइल जो है वो गजा का कब्जा छोड़ेगा। और हमास की जमात की जानिब से कहा गया कि फ़लस्तीन के लिए, फ़लस्तीनियों के लिए, मसले फ़लस्तीन के लिए हमास की जमात की जानिब से फैसला किया गया है कि हम हथियार डालेंगे, बदले में अगर इसराइल गजा की पट्टी से निकल रहा है, गजा को छोड़ रहा है, तो फिर हमास की जानिब से हथियार डाले जा रहे हैं। लेकिन इसराइल का क्या रद्द अमल है? इसराइल का ये रद्द अमल है कि हम नहीं निकलते गजा की पट्टी से, हम येलो लाइन से तब तक नहीं निकलेंगे जब तक हमास की जमात की जानिब से हथियार नहीं डाल दिए जाएंगे। जो कुछ हार्ड लाइनर जो वुज़रा हैं इसराइल के, वो तो ये कह रहे हैं कि जनाब चाहे हमास हथियार डाल दे या ना डाल दे, हम गजा की पट्टी से बाहर नहीं निकलेंगे। और ये जो हार्ड लाइनर वुज़रा हैं बेन गवियर जैसे, आपको मालूम है कि बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं कि चाहे हमास की जमात हथियार डाले या ना डाले, ये गजा की पट्टी से नहीं निकलेंगे। तो ये बहुत बड़ा सवाल है कि क्या इसराइल अपनी फ़ौजें गजा की पट्टी से निकालेगा या पहले हमास की जमात हथियार डालेगी या पहले इसराइली फ़ौजें जो हैं गजा की पट्टी से बाहर जाएंगी। डोनाल्ड ट्रंप से सवाल पूछा गया सहाफ़ी की जानिब से कि ये जो आपने ऐलान किया है
تو اعلان تو بڑا سمپل ہے، لیکن اور سمپل کر کے ہمیں سمجھا دیں کہ پہلے اسرائیل اپنی فوجیں باہر نکالے گا، پہلے حماس کی جماعت ہتھیار ڈالے گی۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا جواب دیا سنیں، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ On the disarmament deal that you announced, do you have assurances from Israel that they are on board with this deal? And what comes first? Does Israel pull back and then Hamas disarms, or does Hamas need to disarm and then Israel leaves Gaza? So we do have an understanding with Israel. Israel is very happy about it. Israel helped us with it. And they've been very good. They've been very good about it. Most people said that would be a deal that would be undoable. Now, will it go through its ups and downs? It's a very complex situation over there. The people are very complex and difficult. Many cases wonderful, in many cases not so wonderful. But that will be it's a great breakthrough. Nobody thought that would be possible to disarm Hamas. That shows you how much success we're having with Iran. Because if you go 4 months ago, 5 months ago, a deal like that would have been impossible. So it's a big step for the Middle East. دوستو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جنہوں نے صحافی کے سوال پر جواب دیا کہ جناب انڈرسٹینڈنگ تو ہے اسرائیل کے ساتھ اس معاہدے کو لے کر، انڈرسٹینڈنگ تو ہے، لیکن ابھی تک اسے خود نہیں سمجھ آ رہی۔ اس نے کہا کہ بڑا کمپلیکس معاملہ ہے، بڑا کمپلیکیٹڈ معاملہ ہے، اتنا سمپل نہیں ہے کہ میں آپ کو سمپلی جواب دے دوں کہ پہلے فوجیں باہر نکلیں گی یا پہلے حماس کی جماعت ہتھیار ڈالے گی، سب کچھ سٹیپ بائی سٹیپ ہوگا۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا۔ پھر اس نے جناب آپ نے سن لیا کہ ایران کی طرف موڑ دیا کہ یہ ثبوت ہے کہ ہم نے ایران کو شکست دے دی ہے۔ اب یہ میں آپ کو بتا دوں سمپل کر کے کہ یہ جو اعلان کیا گیا بورڈ آف پیس کی جانب سے، جو اعلان کیا گیا، جو ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا، یہ صرف اعلان کی حد تک ہے، امپلیمنٹیشن تک یہ جو اعلان ہے وہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ امپلیمنٹیشن تک نہیں جائے گا، اور اس کی وجہ اسرائیل ہے جس نے نہ صرف غزہ پر قبضہ کر رکھا ہے بلکہ صدرن لبنان پر قبضہ کر رکھا ہے، پھر گولان پر قبضہ کر رکھا ہے۔ تو یہ اسرائیل اپنا قبضہ کبھی بھی نہیں چھوڑے گا، اور یہ معاہدہ کبھی بھی امپلیمنٹیشن کی طرف نہیں جائے گا، کیونکہ اسرائیل اپنی فوجیں غزہ کی پٹی سے باہر نہیں نکالے گا، چاہے حماس کی جماعت ہتھیار ڈال دے یا نہ ڈالے، یا سٹیپ بائی سٹیپ چلے یا ایک دم چلے، جو مرضی کر لیں، اسرائیل اپنی فوجیں غزہ کی پٹی سے باہر نہیں نکالے گا، اور یہ غزہ سے باہر نہیں نکلے گا۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ ٹھیک اسی طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا، اور خبریں اس طرح کی گردش کر رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی مڈل ایسٹ کی جنگ سے باہر نکلنے کا کوئی پلان نہیں ہے، یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ مڈل ایسٹ کی جنگ سے، اپنائے ہرمز کے دلدل سے، اور ڈونلڈ ٹرمپ باہر نہیں نکل سک رہا، پھنس چکا ہے نا، اس کے پاس کوئی باہر نکلنے کا راستہ نہیں ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اپنی فوج کو اب یہ حکم دیا گیا کہ بھائی حملے بڑھاؤ، بڑے بڑے حملے کرو ایران کے اوپر، 2 ہفتے ہیں تمہارے پاس، 2 ہفتوں کے دوران اتنے حملے کرنے ہیں کہ مجھے ایران کا سافٹ ویئر بالکل اپ ڈیٹ چاہیے، اور پھر ایران جو ہے وہ نیگوشیشنز کی ٹیبل پر میری کنڈیشنز پر آ کر بیٹھے گا۔ تب تک ایران کے اوپر بڑے حملے جاری رکھنے کا جو حکم ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دے دیا گیا ہے۔ یہ صحافی کی جانب سے سوال پوچھا گیا تو ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافی کے سوال پر کیا جواب دیا اور یہ خبر کس طرح سے شیئر کی ہے، سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ We're going big. We've already gone big. Look, I mean, what's big? They had 159 ships. That was their entire navy, 159. Their entire navy is laying at the bottom of the sea. I'd say that's going big. They had 200 airplanes, they're all gone, every one of them. They're not one airplane. They had anti-aircraft weaponry, very good, but it didn't work. And it's all gone. Their radar is all gone. Their leaders are all gone. Everything's all gone. But they'll fight onward. We'll be hitting them very hard. And at some point they're going to say, we just can't take it anymore. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جس نے پہلے تو وہی اپنے جو دعوے ہیں وہ دہرائے کہ ہم نے ایران کو ڈسٹروائے کر دیا ہے، ڈیسیمیٹ کر دیا ہے، ایلیمینیٹ کر دیا ہے، سب کچھ تباہ و برباد کر دیا ایران کے اندر، لیکن یہ بڑے ٹف ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بالکل پاگل لوگ ہیں، بڑے ٹف ہیں، تو میں ان پر حملے جاری رکھوں گا، اور تب تک جاری رکھوں گا کہ جب تک ایک پوائنٹ ایسا نہ آ جائے کہ مجھے کہیں کہ بس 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 اور ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ تو یہ پوائنٹ تو اس کا خواب ہی رہے گا، اور یہ ایران کے آفیشلز کی جانب سے، ایران کے صدر کی جانب سے، ایران کے فورن منسٹر کی جانب سے بیان پہلے بھی کئی مرتبہ سامنے آ چکا ہے کہ یہ خواہش تمہیں قبر تک لے جائے گی کہ ایران یہ کہے گا کہ بس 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 اور ہمارے سے برداشت نہیں ہوتا۔ ایران کی جانب سے جتنے بڑے بڑے سرپرائزز دیے جا رہے ہیں امریکہ کے ان حملوں کے جوابات میں، آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اردن کے اوپر، کویت کے اوپر کس لیول کے حملے ایران کی جانب سے کیے جا رہے ہیں اور کس لیول کا نقصان۔ F-35 لڑاکا طیارے ایران کی جانب سے 3 تباہ کر دیے گئے ہیں،
3 मुकम्मल तबाह हो गए हैं और 3 डैमेज हो गए हैं। फिर कुवैत के अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान ईरान के हमलों के नतीजे में रिपोर्ट हुआ है, जिनको अभी तो सेंटकॉम की जानिब से डिनाई किया जा रहा है, लेकिन चंद दिन गुजरने के बाद आप सैटेलाइट तस्वीर भी देखेंगे, आप इनके फौजियों की लाशें भी देखेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो सलूट मारकर अपने फौजियों की लाशों को रिसीव कर रहा होगा। खैर, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बड़े हमले करने का ऑर्डर जो है वो दे दिया गया है, अपनी फौज को बड़े हमले करने का ऑर्डर दे दिया गया है, लेकिन जो बड़ा रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है ईरान का, उसको रोकने के लिए मैं आपको बता दूं कि इनके पास पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम या दीगर जो इनका दिफाई निज़ाम है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। यूं कह लें कि 65 से 75% रिपोर्ट्स के मुताबिक इनका जो दिफाई सिस्टम है, जो पेट्रियट्स वगैरह हैं, वो इनके कम हो चुके हैं। इतने कम हो चुके हैं कि ये यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को इसने अंकारा तुर्किया के अंदर ये ऐलान किया, वादा किया कि मैं तुम्हें पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स दूंगा, बल्कि मैं लाइसेंस भी दूंगा अपने मुल्क के अंदर बैठकर पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स बनाना। तो ये उस वादे से या उस ऐलान से मुकर चुका है और इसने कैबिनेट मीटिंग के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं कोई नहीं दे रहा भाई, ये बड़े ज़बरदस्त किस्म के पेट्रियट्स हैं, मैं किसी को ऐसे नहीं पकड़ा सकता, ये हमारी टेक्नोलॉजी है, इसको कॉपी करना बहुत आसान है, बहरहाल इसको कॉपी किया जा सकता है। फिर पेट्रियट्स की जो टेक्नोलॉजी है वो किसी और मुल्क तक पहुंच गई तो फिर उसको कॉपी पेस्ट किया जा सकता है, या फिर चाइना उसी जैसा कोई मिसाइल सिस्टम जो है वो बनाकर खड़ा कर देगा। तो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया कि मैं यूक्रेन को कोई नहीं दे रहा पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स, या जो पेट्रियट मिसाइल्स हैं या जो लाइसेंस है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को ऐलान के बाद और वादे के बाद क्यों नहीं दिया जा रहा? क्योंकि इन मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स को भी ईरान की जानिब से निशाना बनाया जा रहा है, अमेरिका के हथियारों को निशाना बनाया जा रहा है, अमेरिका के अड्डों को निशाना बनाया जा रहा है, और अमेरिका को खौफ है कि चाइना री इंजीनियरिंग कर लेगा या फिर सारी हमारी टेक्नोलॉजी चाइना तक पहुंच जाएगी, ईरान तक पहुंच जाएगी, रशिया तक पहुंच जाएगी। और मैं आपको बता दूं कि चाइना को लेकर कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं। एक तो रशिया को लेकर Su-35 तैयारों से रिलेटेड खबरें गर्दिश कर रही हैं कि आने वाले चंद दिनों में या फिर चंद हफ्तों में ईरान को Su-35 तैयारे रशिया की जानिब से मिल जाएंगे। मुआहदा तो कई साल पहले का है, बहरहाल ये डिलीवरी जो है वो इसी साल रशिया ने तैयारे जो हैं वो ईरान को डिलीवर करने हैं। और इसी महीने चाइना की जानिब से ईरान को जो कुछ लॉन्चर्स हैं, 400 से ज़्यादा जो मिसाइल लॉन्चर्स हैं, ये शोल्डर मिसाइल लॉन्चर्स हैं जो कि चाइना की जानिब से वाया पाकिस्तान, यानी कि पाकिस्तान के रास्ते से ईरान को जो है वो 400 से ज़्यादा मिसाइल लॉन्चर्स जो हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे आने वाले चंद दिनों में। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने रिपोर्ट किया और इस खबर पर डोनाल्ड ट्रंप से भी सवाल पूछा गया कि चाइना पाकिस्तान के रास्ते, पाकिस्तान जो कि मीडिएटर है, तो उसके रास्ते से चाइना ईरान को मिसाइल लॉन्चर्स जो है वो प्रोवाइड करने वाला है। तो इस खबर पर आपका क्या रद्द-ए-अमल है? तो डोनाल्ड ट्रंप ने किस तरह से रिएक्ट किया है, सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। President Xi told you that China would not give or sell Iran any weapons. And there's a new report that Iran's about to get 400 rocket launchers from China going through Pakistan to Iran. Well, that would be surprising. I mean, things like that happen, but that would be surprising. He told me very strongly he wouldn't partake. And he knows I'd be quite disappointed. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने सहाफ़ी के सवाल पर जवाब दिया कि हाँ देखिए मैंने खबर, लेकिन चाइना जो है वो मुझे श्योरिटी दे चुका है कि चाइना मुझे मायूस नहीं करेगा। रशिया को लेकर भी इसी तरह का रद्द-ए-अमल और डोनाल्ड ट्रंप का रशिया की सैटेलाइट को लेकर, रशिया की मदद को लेकर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि रशिया मुझे मायूस नहीं करेगा और चाइना भी मुझे मायूस नहीं करेगा। पाकिस्तान का डोनाल्ड ट्रंप ने जिक्र नहीं किया क्योंकि पाकिस्तान मीडिएटर है। पाकिस्तान और चाइना की जानिब से डिनाई किया जा चुका है इन खबरों को, इस रिपोर्ट को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद किया गया है। चाइना की जानिब से भी, पाकिस्तान की जानिब से भी ज़ाहिर है कि एक्सेप्ट तो नहीं करेंगे कि हाँ बिल्कुल ठीक रिपोर्ट है, हम ईरान को जो है वो लॉन्चर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये बैकडोर मदद आपको मालूम है कि चाइना की जानिब से भी और रशिया की जानिब से भी ऑब्वियसली ईरान को ये असलहा भी प्रोवाइड किया जा रहा है, फिर सैटेलाइट लोकेशन भी प्रोवाइड की जा रही है। और ये डोनाल्ड ट्रंप को भी मालूम है, यही वजह है कि इसने यूक्रेन को पेट्रियट्स देने से इनकार कर दिया कि सारी टेक्नोलॉजी चाइना, ईरान और रशिया के हाथ लग गई। तो जिस तरह से ईरान हमारे अड्डों को तबाह कर रहा है, तो अगर हम चाइना के हत्थे चढ़ गए तो चाइना हमारा क्या हाल करेगा। तो ये मदद तो जारी है, ईरान को रशिया की जानिब से भी और चाइना की जानिब से भी मदद तो भेजी जा रही है। और किन रास्तों से भेजी जा रही है वो मैंने आपको बता दिया कि किस तरह की रिपोर्ट्स गर्दिश कर रही हैं। बहरहाल पाकिस्तान, कतर और ओमान ये बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं
کہ میڈیشن کی بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں. ایون کہ سعودی عربیہ نے بھی, میں آپ کو بتا دوں کہ خالد بن سلمان جو سعودی وزیر دفاع ہیں, محمد بن سلمان کے بھائی ہیں, انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی ہے, مارکو روبیو سے بات کی ہے, پھر دیگر جو امریکی آفیشلز ہیں جے ڈی وینس وغیرہ, ان سے بھی خالد بن سلمان نے بات کی ہے اور یہ کہا ہے کہ ہم ایسکلیشن نہیں بڑھانا چاہتے, عراق کے ساتھ بھی ایسکلیشن نہیں بڑھانا چاہتے, یمن کے ساتھ بھی ایسکلیشن نہیں بڑھانا چاہتے. ہم نے صرف ایک رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس کے تحت عراق کے اوپر حملے کیے ہیں اور یمن کو ایک پیغام دیا گیا, عراق کے اوپر حملے کر کے یمن کو پیغام دیا گیا. خبروں کے مطابق سعودی عربیہ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے, لیکن سعودی عربیہ بھی ایسکلیشن نہیں بڑھانا چاہتا کیونکہ سعودی عربیہ کو معلوم ہے کہ ایسکلیشن بڑھائیں گے تو نقصان اٹھائیں گے. پھر اردن کے اندر جس طرح کا رد عمل ہے, میں آپ کو بتا دوں کہ اردن کے عوام نے اور بڑے بڑے جو عہدے دار ہیں انہوں نے اپنی حکومت کو ایک کھلا خط لکھا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ امریکہ کی یہاں سے چھٹی کرواؤ. امریکہ کے اڈے کی وجہ سے پورے ملک کی سیکورٹی کو ایک خطرہ ہے, اور امریکہ کے اڈے کا کیا فائدہ ہے اردن کو, تو یہاں سے امریکہ کے اڈے کی چھٹی کرواؤ. یہ تو اسرائیل کا اڈا ہے, یہ امریکہ کا اڈا تو نہیں ہے. تو اسی طرح کا جو رد عمل ہے وہ دیگر عرب کنٹریز بھی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, اس لیے عرب کنٹریز کی جانب سے اس جنگ کے اندر انوالو ہونے کو بہرحال اوائڈ کیا جا رہا ہے. حالانکہ سعودی عربیہ اور جو یمن اور عراق کے درمیان جو ٹینشنز ہیں ان کو دیکھ کر لگ نہیں رہا کہ یہ ٹینشنز جو ہیں وہ کم ہوں گی. جس طرح کی حرکتیں عرب کنٹریز کی جانب سے کی جا رہی ہیں, جس طرح کی ملٹری ڈرلز کی جا رہی ہیں, جس طرح کے پاور شوز کیے جا رہے ہیں. بہرحال سعودی عربیہ سے متعلق میں نے آپ کو بتا دیا کہ کس طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں, اور خبریں جو اسپین کو لے کر جس طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں. میں نے انٹرو کے اندر آپ کو بتایا کہ اسپین کو لے کر خبر یہ گردش کر رہی ہے کہ 50-60 ہزار جو موراکنز ہیں وہ اسپین کے اندر داخل ہو گئے. یورپ ہائی الرٹ پر ہے اور دیگر جو یورپین کنٹریز ہیں جو اسپین کو بارڈر کرتے ہیں انہوں نے بھی اپنی سیکورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا وغیرہ وغیرہ. اب یہ جو علاقہ ہے یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں نقشے کے اوپر, سیوٹا یہ اسپین کا علاقہ ہے لیکن یہ افریقن سائیڈ پر ہے, یہ افریقن کوسٹ پر ہے. جو جبرالٹر ہے, جو اسٹریٹ آف جبرالٹر ہے اس کی افریقن سائیڈ پر ہے یہ جو سیوٹا کا علاقہ ہے, اور یہ آٹونومس ریجن ہے, اسپین کا ہی حصہ ہے لیکن یہ افریقن سائیڈ پر ہے. تو یہاں پر یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ موراکنز یہاں پر داخل ہو گئے ہیں. پہلے بھی 2021-22 میں اتنی تعداد جو ہے وہ موراکنز کی یہاں پر داخل ہو جاتی ہے. یورپین یونین کے کنٹری میں انٹر ہونے کے چکر میں یا پھر اسپین کے اندر انٹر ہونے کے چکر میں. منزل تو ان کی ظاہر ہے کہ مین لینڈ یورپ ہے نا, لیکن مین لینڈ یورپ تک تو میرے بھائی یہ کہاں سے پہنچیں گے؟ مین لینڈ یورپ تک تو حالانکہ صرف 14 کلومیٹرز کا فاصلہ ہے افریقہ اور یورپ کے درمیان, مین لینڈ یورپ کے درمیان, لیکن کوئی برج بھی نہیں بنایا جا سکتا. یہ جو اسٹیٹ آف جبرالٹر ہے یہ اتنی خطرناک ہے, یہاں سے دنیا کی اتنی ٹریفک گزرتی ہے, یہاں سے اتنی لہریں گزرتی ہیں کہ یہ جو سیوٹا پہنچیں تو ان کا مین لینڈ یورپ تک پہنچنا اتنا پاسبل نہیں ہے. تو یہ اسپین داخل ہو گئے, اسپین داخل ہو گئے, رولا پڑا ہوا انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر. ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ دیکھ لیا اسپین کو, امریکہ کا بھی یہی حال ہوتا اگر میں امریکہ کا صدر نہ بنتا. تو یہ ریالٹی میں نے آپ کو بتا دی, اور اسپین کے جو سربراہ ہیں ان کا رد عمل بھی سامنے آ چکا ہے. 2021-22 کی طرح ان کو نکال باہر کیا جائے گا. بہرحال پریشانی کی بات ہے, اور یہ جو بھی سیوٹا کا علاقہ ہے اس کی سیکورٹی اور اس کی فینسنگ کو لے کر کچھ اقدامات اسپین کو کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ سیوٹا کی آبادی میں آپ کو بتا دوں کہ 1 لاکھ سے بھی کم ہے, 85-86 ہزار آبادی ہے, اور یہاں پر اگر 50-60 ہزار موراکنز داخل ہو جاتے ہیں تو یہ پریشانی کی خبر تو ہے اسپین کی حکومت کے لیے, لیکن اتنی پریشانی کی خبر نہیں ہے جتنی پریشانی کی خبر بنا کر مغربی میڈیا یا یورپین میڈیا. آپ کو معلوم ہے کہ اسپین ریلیٹڈ جو بھی خبریں ہیں تو ان کو اسی طرح سے پورٹرے کیا جاتا ہے. اسپین کا سٹانس آپ کو معلوم ہے کہ مسئلہ فلسطین کی طرف یا ایران جنگ کی طرف امریکہ کو لے کر کس طرح کا سٹانس ہے اسپین کا. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ موراکنز کی آبادی یہاں زیادہ بھی ہو جاتی ہے تو یہ موروکو کا حصہ بنانے کی طرف نہیں جائیں گے کہ سیوٹا کو موروکو کا حصہ بنائیں, تو پھر تو مقصد ہی ختم ہو جائے گا نا. یہاں پر جو انلیگل مائیگرنٹس یہاں پر گھسنے کی کوشش کرتے ہیں, داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہ اسپین جانے کی کوشش کرتے ہیں, یورپین یونین کا حصہ بننے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سیوٹا کو موروکو کا حصہ بنانے کی کوشش جو ہے وہ نہیں کی جا رہی. جس طرح کی مزید خبریں انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر گردش کریں گے تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان خبروں کی جو ریالٹی ہے
وہ کیا ہے جن خبروں کو بہت زیادہ ایگزیجریٹ کر کے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر رپورٹ کیا جا رہا ہے. بہرحال ساری نظریں عمان کے اوپر ہیں, عمان اور ایران پر ساری نظریں ہیں. عمان اور ایران نے جو تجاویز ہیں ان کا تبادلہ کیا ہے, جو آبنائے ہرمز کا کنٹرول ہے اس کو لے کر عمان اور ایران کے درمیان کچھ تجاویز کا تبادلہ ہوا ہے, اور غور کیا جا رہا ہے کہ آبنائے ہرمز کی مینجمنٹ اور کنٹرول کو لے کر اگر یہ کسی ایگریمنٹ پر پہنچ جاتے ہیں تو پھر تو یہ تنازعہ جو ہے امریکہ اور ایران کا تنازعہ اس کے مذاکرات کی میز پر پھر سے واپس آنے کے چانسز ہیں. لیکن فی الحال میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑے حملوں کا آرڈر دیا ہے ایران کے اوپر 2 ہفتوں تک کے لیے. میں نظر رکھوں گا, آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا. کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.